बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए अदालती महाज से अच्छी खबरें आने का सिलसिला शुरू हो चुका है और अदालतों ने टोका चला दिया है। तीन बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जिन्होंने पूरे का पूरा मंजरनामा बदल दिया है। पूरे का पूरा जो इस वक्त गेम प्लान है उसमें एक बहुत बड़ी ब्रेक लगाई है, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक बाज़ाब्ता तौर पर बहुत बड़े लेवल पर स्क्रिप्ट जो है उस पर अमल दरामद किया जा रहा है। अदालती फैसलों को बालाए ताक रखा जा रहा है, बल्कि ये कहा जाए कि जूते की नोक पर बहुत सी जगहों पर अदालती फैसलों को रखा गया, तो ये कहना भी गलत नहीं होगा। अब यहाँ पर कुछ बड़ी दिलचस्प चीज़ें होना शुरू हो चुकी हैं, और एक जानिब तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, और अब जस्टिस काजी फाइज ईसा की सुप्रीम कोर्ट है, उससे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत मस्बत फैसला आया है, और दीगर अदालतों से भी। और ये जो सारी कार्रवाइयाँ हैं ये बड़ी इंटरेस्टिंग भी हैं, बड़ी मानी खेज भी हैं, इनकी टाइमिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्या इस वक्त पाकिस्तान की जुडिशरी स्टैंड लेने जा रही है, ये एक ज़्यादा अहम बात है, क्योंकि इसमें देखना यही होता है कि किस तरह की सूरत हाल है और किस तरह के मामलात हैं। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि कुछ जजेस के फैसले जो हैं वो तारीख का हिस्सा बनते जा रहे हैं। कुछ जजेस जज हमायूं दिलावर साहब की तरह तारीख बना रहे हैं, और कुछ जो हैं वो मस्बत अंदाज में तारीख का हिस्सा बनते जा रहे हैं। एहसन अब्बास एडवोकेट हैं, इन्हें 9 सितंबर को, अब जरा ये सुनिएगा, इन्हें 9 सितंबर को 3 MPO में गिरफ्तार किया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने इन्हें रिहा किया। जेल से बाहर आए तो सियालकोट पुलिस ने 9 मई के मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया। मजिस्ट्रेट पिसरौर ने रिमांड मांगने पर पुलिस की अच्छी खासी क्लास ली है। जज साहब ने फैसले में लिखा है कि मुलजिम को FIR दर्ज होने के 4 माह बाद अचानक एक ASI के बयान पर बजरिया जिमनी मुलव्वस किया गया। गवाह ASI ने कुछ बताया नहीं कि मुलजिम के मुलव्वस होने के बारे में उसे कैसे पता चला। मजिस्ट्रेट साहब ने मजीद लिखा कि मुलजिम PTI का टिकट होल्डर है, 4 माह तक ऐसे शख्स का नामालूम रहना मुमकिन नहीं। गिरफ्तारी वाज़े बदनीयती है। ऐसा लगता है कि सियासी जमात से वाबस्तगी पर निशाना बनाया जा रहा है और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पर मजबूर किया जा रहा है। यह अदालती फैसला है। अदालत पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के, यानी कि सियासी तौर पर किसी की, जो आप किसी को सिंगल आउट करके उसे निशाना बना रहे हैं, उसके ऊपर जुल्म कर रहे हैं, अदालत पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के शर्मनाक अमल का हिस्सा नहीं बन सकते। ये जो एक प्रोसेस है जिसके अंदर स्टेट की मशीनरीज इस्तेमाल हो रही हैं, अदालत इसमें इस्तेमाल नहीं होगी, इसका हिस्सा नहीं बनेगी। पुलिस गैर जानिबदार नहीं रही। किसी की ख्वाहिशात पर जेल किसी शहरी को हम नहीं भेज सकते। पुलिस की जानिबदारी पर सवाल उठ चुका है। पुलिस पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का प्रोसेस जो है उसे जारी रखे हुए है। फैसले में आगे कहा कि अदालत कोई पोस्ट ऑफिस नहीं है। अदालत को पोस्ट ऑफिस ना समझा जाए, बल्कि इख्तियारात के गलत इस्तेमाल पर चेक एंड बैलेंस के निज़ाम का हिस्सा है कि आप अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, उसका गलत इस्तेमाल करते हैं, उस पर जो एक चेक एंड बैलेंस का मुल्क के अंदर, किसी भी मुआशरे के अंदर जो निज़ाम होता है, अदालत उसका हिस्सा है। मुलजिम को मुकदमे से डिस्चार्ज किया जाता है इससे पहले कि कोई और गिरफ्तारी करके नई कहानी और खेल शुरू कर दिया जाए। अदालत से ही रिहा किया जाता है। उन्होंने ये भी नहीं कहा कि मुलजिम जो है उसे जेल, उन्होंने कहा इधर से रिहा होगा ये मुलजिम। इससे पहले आप किसी और मुकदमे में अरेस्ट करें, नई कहानी घड़ें, नया ड्रामा रचाएं, नया तमाशा खड़ा करें, आइन और कानून को बालाए ताक रखें, रूल ऑफ लॉ, कॉन्स्टिट्यूशनल सुपरमेसी, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक जो बेसिक फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स हैं उनकी धज्जियां उड़ाएं, अपनी मनमानी करें, अदालती फैसलों को जूते की नोक पर रखें। उससे पहले इस बंदे को हम इधर से ही रिहा करते हैं। और ये जो फैसला नाज़रीन कराम दिया गया है जज साहब की तरफ से, मजिस्ट्रेट साहब की तरफ से, मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इस पर शहबाज गिल साहब का भी मैं ट्वीट देख रहा था कि दिलावर और दिलेरों के होते हुए, क्योंकि जो जज अबुल असनाद जुल्करनैन साहब हैं, जो कि इंसदाद दहशतगर्दी के जज हैं, और उन्होंने वो ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम अदालत के भी जज हैं, इजाफी चार्ज के तहत, उन्होंने एक स्टेटमेंट में कह दिया था रिमार्क्स में कि मैं दिलावर नहीं, मैं दिलेर हूँ। लेकिन फिर उन्होंने कोई ख़ास दिलेरी नहीं दिखाई, तो शहबाज गिल साहब ने दिलावर और दिलेर जो जज हैं उन पर तंज किया है, और इन्होंने कहा कि दिलावर और दिलेरों के होते हुए काजी के मनसब को, काजी मतलब
جو ایک قاضی کا لفظ ذرا آپ دیکھیں نا کہ یہ منصب اللہ کی طرف سے عطا کردہ منصفی کا منصب ہوتا ہے، تو کہتے ہیں کہ دلاور اور دلیروں کے ہوتے ہوئے قاضی کے منصب کو اللہ کی طرف سے عطا شدہ ذمہ داری سمجھ کر نبھانے والے بھی موجود ہیں۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے جج الیاس خان نے بلا وارنٹ گھر گھس کر چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنے والے ایس ایچ او کو قید کی سزا بھی سنائی ہے، اور مجسٹریٹ پیسرور نے بھی دباؤ کے بجائے انصاف پر مبنی فیصلہ سنایا ہے۔ ڈی آئی خان کے اندر جج الیاس خان جو ہیں انہوں نے ایس ایچ او جو ہے اسے قید کی سزا سنائی ہے، اور یہ بیسیکلی اسی طرح آپ دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اور لاہور ہائی کورٹ کے آرڈرز کو کس طرح سے پامال کیا جاتا ہے۔ اسلام آباد کے آئی جی کے وارنٹ جاری ہوئے ہیں لیکن وہ نہیں پیش ہوئے، ان کے اب ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کل جاری ہوئے تھے۔ اچھا، فیصلے یہاں پر رک نہیں رہے، یہ فیصلہ اب یہاں سے آیا ہے۔ وہیں دوسری جانب جو میں نے کہا تھا نا کہ مثبت اشارے، چیف کورٹ گلگت بلتستان جو ہے، گلگت بلتستان کی جو چیف کورٹ ہے اس نے ضمنی الیکشن کے نتائج جاری کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا ہے۔ ایک ایسا ضمنی الیکشن جہاں پر ٹوٹل ووٹس جو ہیں 16,000 پڑے، اس کا نتیجہ آنے میں 9 دن لگے ہیں۔ الیکشن کمیشن کی یہ بدنیتی نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ اور پھر اتنی بیسک سی چیز، اور اس میں غصہ یہی تھا کہ خالد خورشید جو ہیں جو کہ جی بی کے وزیر اعلیٰ تھے، انہیں نااہل کروایا گیا، انہیں وہاں پر بھی ایک رجیم چینج کی گئی، نئی رجیم آ گئی، اور خالد خورشید جو ہیں انہیں عمران خان سے وفاداری نبھانے پر نشانہ بنایا گیا۔ اب الیکشن ہوئے، ان کی سیٹ خالی ہوئی، ان کی سیٹ پر ان کے والد صاحب کھڑے ہوئے، عوام کی ضد ہے، آپ کی بھی ضد ہے، آپ نے پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے، عمران خان کا ساتھ دینے والوں کو ختم کرنا ہے۔ عوام نے کہا کہ ہماری بھی ضد ہے۔ عوام ہی اصل، تو دیکھیں اصل اسٹیبلشمنٹ جو اصل طاقت ہے وہ عوام ہے۔ جمہوریت میں جمہور سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہوتی، دس از ویری کلیئر، اور کسی کو اس خواب خیالی میں بھی نہیں رہنا چاہیے۔ ملک میں سب کی عزت، سب اپنا اپنا کام کرے آئین اور قانون کے مطابق، تب ملک ترقی کرے گا۔ تو چیف کورٹ جو ہے گلگت بلتستان کی، اس کی طرف سے یہ بہت بڑا فیصلہ آیا ہے، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس ڈیولپمنٹ کو بھی بہت زیادہ اہمیت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ وہیں لاہور ہائی کورٹ سے بھی ایک فیصلہ ہوا ہے، بس سنتے جائیں اور سر دھنتے جائیں کیونکہ فیصلے بڑے دلچسپ آ رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے صدر اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی رہائی کے حکم کے خلاف، ان کی جو رہائی کا حکم تھا اس کے خلاف نیب کی اپیل کو ناقابل سماعت قرار دے دیا۔ نیب پہنچی لاہور ہائی کورٹ کہ آپ نے یہ جو ان کی رہائی کا حکم دیا یہ غلط دیا، تو آپ ان کی رہائی کا حکم معطل کریں، یہ ہماری درخواست ہے۔ نیب کی درخواست کو اٹھا کر پھینک دیا گیا ہے اور اسے ناقابل سماعت قرار دے دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے فیصلہ سنایا۔ عدالت نے نیب کی اپیل ناقابل سماعت قرار دے کر نمٹا دی۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں قرار دیا کہ نیب سنگل بینچ کے فیصلے سے متاثر نہیں ہو رہا، آپ متاثرہ فریق نہیں ہے تو آپ آئے کیوں؟ واضح رہے کہ نیب نے جسمانی ریمانڈ کے دوران چودھری پرویز الہی کی رہائی کا سنگل بینچ کا فیصلہ چیلنج کیا تھا۔ اچھا، یہاں پر ایک اور بڑی دلچسپ چیز ہوئی ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں انہوں نے کمرہ عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو بھی کی اور کہا کہ پریس کانفرنس ابھی نہیں کرنی، یعنی پریس کانفرنس سے ایک مرتبہ پھر جواب ہے۔ 14 گرفتاریوں کے بعد بھی 15ویں گرفتاری جو ہے اس کے لیے کیس آلریڈی کر دیا گیا ہے کہ محمد خان بھٹی کو آپ نے اپنا اسپیشل سیکرٹری کیوں لگایا، اور یہ اینٹی کرپشن پنجاب نے ایک اور مقدمہ درج کیا، اس میں اریسٹ کر لیں گے، لیکن وہ ابھی تک پریس کانفرنس کرنے پر نہیں آ رہے۔ اس سب کے اندر انہوں نے پی ٹی آئی کی پالیسیز پر بھی بات کی کہ بالکل ٹھیک تھی اور پی ڈی ایم نے ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا ہے۔ وہیں دوسری جانب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بینچز کی تشکیل اور زیر التواء مقدمات کے معاملے پر کل 3 بجے اہم اجلاس طلب کیا ہے۔ پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جو ہے اسے بھی قاضی صاحب نے شرکت کی دعوت دی ہے، اور اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے، قاضی صاحب ان لوگوں کو بھی بلا رہے ہیں، عابد زبیری صاحب اور دیگر جو جسٹس بندیال کے ساتھ کھڑے تھے ریسنٹ پولیٹیکل سینیریو میں۔ آلدو میٹنگز جو ہیں وہ کیسز کے ڈیلے ارجنٹ کیسز پر ہیں، لیکن یہ ایک بہت سگنیفیکنٹ موو ہے، اور اس سب کے اندر پولیٹیکل ٹرموائل کو ختم کرنے کے لیے بھی اور عدالت کے اندر جو ایک دھڑے بندی یا تقسیم ہے اسے ختم کرنے میں بھی یہ اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ وہیں دوسری جانب سپریم کورٹ نے قیدیوں کی، اب یہ بڑا امپورٹنٹ اور بڑا معنی خیز ہے، سپریم کورٹ نے قیدیوں کی مشروط رہائی کے قوانین پر عمل درآمد کا حکم دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ کا 5 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس اطہر من اللہ نے تحریر کیا، جس میں جیلوں میں قیدیوں کی حالت زار سے متعلق فیصلہ کیا گیا۔ تحریری فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ مشروط رہائی مجرم کا حق ہے، مجرم کو مشروط رہائی قانونی کارروائی پوری کر کے دی جا سکتی ہے۔ مجرمان کی مشروط رہائی کے قوانین پر عمل نہ ہونا آئینی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں مجرمان کی مشروط رہائی کے قوانین
मुजरिमीन को फौरी फाल करें, मशरूत रिहाई के अहल मुजरिमान को फौरी तौर पर रिलीज करने के इकदाम किए जाएं। फैसले में मजीद कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के 2015 के हुक्म पर कानून और इंसाफ कमीशन ने रिपोर्ट जमा करवाई। कानून और इंसाफ कमीशन की जमा कराई गई रिपोर्ट विफाकी सूबाई हुकूमतों की है, जो कि तशवीशनाक है। मुल्क भर की जेलों की हालत तशवीशनाक है। गुंजाइश से जायद कैदियों की वजह से जेलों में बुनियादी इंसानी हुकूक मुतासर हो रहे हैं। अदालती फैसले में कहा गया कि मौजूदा निज़ाम इंसाफ अशराफिया तक महदूद है और पसमानदा अवाम पिस रहे हैं। जेलें कैदियों की बहाली और सुधार का मरकज होती हैं। रियासत की आईनी जिम्मेदारी है कि यकीनी बनाए कि किसी कैदी के बुनियादी हुकूक मुतासर ना हो। मशरूत रिहाई के अहल मुजरिमान को हक हासिल है कि वो आज़ाद हों। फैसले के मुताबिक कानून के अदम निफाज पर मशरूत रिहाई के अहल मुजरिमान रियासत पर दावा भी दायर कर सकते हैं। अब बहुत से ऐसे मुजरिमान होते हैं जिनकी रिहाई मशरूत होती है, वो शर्त पूरी करके, रिक्वायरमेंट्स पूरी करके वो रिहाई उनकी हो सकती है। और इस सब के अंदर ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आजमाइशी रिहाई जो है ये बेसिकली देना उनका हक है। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले जो प्रिजनर्स हैं, जो कैदी हैं, वो इसकी इम्प्लीमेंटेशन के बाद इससे फ़ायदा उठा सकेंगे, और ये जो प्रिजन से उनकी रिलीज़ है ऑन द बेसिस ऑफ प्रोबेशन पे जो रिहाई है, क्या उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैदी हैं ताल्लुक़ रखने वाले वो भी फ़ायदा उठा सकेंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है, और ये सवाल ज़ाहिर बात है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, और ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क भी रेज करता है। सो लेट्स सी हाउ थिंग्स अनफोल्ड, ये मामला कहाँ पर जाकर रुकता है। लेकिन मस्बत इशारे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, पॉजिटिव इंडिकेटर्स हैं, और ये फैसले जो हैं ये बड़े एक बेहतर डायरेक्शन में जा रहे हैं। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।